अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। इस वीडियो में आप मैट्रिसेस को आपस में जमा और मनफी करने का तरीका सीखेंगे। लेकिन उस तरीके पर आने से पहले मैं आप लोगों को एक चीज़ पॉइंट आउट करना चाहता हूँ। जैसे कि आपको अपने पिछली क्लासेस से पता है कि आप नंबर्स को किसी भी नंबर को किसी दूसरे नंबर के साथ जमा या उससे मनफी कर सकती हैं, लेकिन मैट्रिसेस के केस में ऐसा नहीं है। यानी हम हर मैट्रिक्स को हर दूसरे किस्म के मैट्रिक्स के साथ जमा और मनफी नहीं कर सकते, बल्कि हम सिर्फ वो मैट्रिसेस आपस में जमा और मनफी कर सकते हैं जिनका ऑर्डर आपस में बराबर हो। तो इसीलिए जब आप किसी मैट्रिक्स को किसी दूसरे मैट्रिक्स के साथ जमा करते हो या उनको आपस में मनफी करते हो, तो सबसे पहले आपने मैट्रिसेस के ऑर्डर्स को देखना है। अगर उन मैट्रिसेस का ऑर्डर आपस में बराबर है तो उसके बाद आप उनको मनफी और जमा कर सकते हैं। आइए आपकी बुक की तारीफ की तरफ चलते हैं। आपकी बुक में ये लिखा हुआ है कि मैट्रिसेस और कन्फॉर्मेबल फॉर एडिशन इफ देयर ऑर्डर इज सेम, यानी सिर्फ वो मैट्रिसेस जिनका ऑर्डर सेम हो आप उनको आपस में जमा कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर हमारे पास एक मैट्रिक्स है ए और इसका ऑर्डर जो मैं देखूं तो इसमें एक और दो, ये दो कॉलम्स हैं और तीन रोज है। इसी तरह एक दूसरा मैट्रिक्स है जिसका ऑर्डर अगर मैं देख लूँ इसमें दो रोज हैं और तीन कॉलम्स है। यानी मैट्रिक्स ए का ऑर्डर जो है वो 3x2 है और मैट्रिक्स बी का ऑर्डर जो है वो 2x3 है। यानी इन मैट्रिसेस का ऑर्डर आपस में बराबर नहीं है। इसीलिए मैट्रिक्स ए और बी को हम आपस में जमा या मनफी नहीं कर सकते। दूसरी तरफ हमारे पास एक मैट्रिक्स एम है जिसका अगर मैं देख लूँ तो इसका ऑर्डर 3x3 है, यानी इसमें तीन रोज है और तीन कॉलम्स है। इसी तरह अगर मैं एक दूसरी मैट्रिक्स यानी एन है जिसका ऑर्डर भी 3x3 है, यानी ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स एम इक्वल्स 3x3 एंड ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स n also equals 3x3, therefore इन मैट्रिसेस का ऑर्डर बराबर है and they are conformable for addition, यानी हम मैट्रिक्स m को मैट्रिक्स n के साथ जमा कर सकते हैं। तो अब आइए ये तरीका सीखते हैं कि हम मैट्रिक्स m को मैट्रिक्स n के साथ कैसे जमा कर सकते हैं। पहले तो हम मैट्रिसेस को इस फॉर्म में लिख देते हैं, यानी वी राइट एम मैट्रिक्स और फिर प्लस एन मैट्रिक्स। अब जब हम मैट्रिसेस को आपस में जमा करते हैं तो उसके लिए उसूल ये है कि हम हर मुतल्लिका एलिमेंट को उसके मुतल्लिका एलिमेंट के साथ जमा करके हासिल मैट्रिक्स का मुतल्लिका एलिमेंट मालूम करते हैं। यानी अगर मैं हासिल मैट्रिक्स का पहला एलिमेंट लिखना चाहूँ तो मैं मैट्रिक्स एम के पहले एलिमेंट को मैट्रिक्स एम के पहले एलिमेंट के साथ जमा करूँगा और इससे हासिल मैट्रिक्स का पहला एलिमेंट बनेगा। यानी मैं इस तरह करता हूँ कि मैं 2 और 21 को, यानी दिस 2 एंड दिस 21 को आपस में जमा करके हासिल मैट्रिक्स का पहला एलिमेंट या पहली रो का पहला एलिमेंट मालूम करता हूं। इसी तरह मैट्रिक्स एम के पहली रो का दूसरा एलिमेंट और मैट्रिक्स एन की पहली रो का दूसरा एलिमेंट आपस में जमा करके हासिल मैट्रिक्स की पहली रो का दूसरा एलिमेंट मालूम करते हैं। इसी तरह मैं मैट्रिक्स एम की पहली रो का आखिरी एलिमेंट यानी तीसरा एलिमेंट और मैट्रिक्स एन की पहली रो का आखिरी एलिमेंट 9 को आपस में जमा करके हासिल मैट्रिक्स की पहली रो का आखिरी एलिमेंट मालूम करता हूं। फिर मैं यही प्रोसीजर दूसरी रो को बनाने में रिपीट करता हूं। तो दूसरी रो एम की दूसरी रो का पहला एलिमेंट और इन की दूसरी रो का पहला एलिमेंट आपस में जमा करता हूं और हासिल मैट्रिक्स की पहली रो का पहला एलिमेंट बन जाता है। यही प्रोसीजर मैं दूसरे एलिमेंट के लिए भी करता हूँ और फिर
تیسرا جو ایلیمنٹ ہے دوسری رو کا وہ بھی اسی طرح بناتا ہوں، یعنی میں دونوں میٹریسز کے دوسری روز کے متعلقہ ایلیمنٹس آپس میں جمع کر کے حاصل میٹرکس کے دوسری رو کے متعلقہ ایلیمنٹس معلوم کرتا ہوں۔ پھر یہی پروسیجر میں تیسری رو بنانے کے لیے بھی کرتا ہوں، یعنی میں میٹرکس M کی تیسری رو کا پہلا ایلیمنٹ اور میٹرکس N کی تیسری رو کا پہلا ایلیمنٹ آپس میں جمع کر کے میں حاصل میٹرکس کی تیسری رو کا پہلا ایلیمنٹ بناتا ہوں۔ تو 3 + 13 سے پہلا ایلیمنٹ بن جاتا ہے، پھر 7 اور 71 سے دوسرا ایلیمنٹ بن جاتا ہے، اور 9 سے ہمارے پاس حاصل میٹرکس کا تیسرا ایلیمنٹ بن جاتا ہے۔ اب ان کو اگر میں آپس میں ایڈ کروں تو اس میٹرکس کو میں اس فارم میں لکھ سکتا ہوں، کیونکہ 2 + 21 makes 23، 4 + 11 makes 15، 3 + 9 makes 12 and so on۔ تو اسی طرح سے ہم ایڈیشن کو کیری آن کر سکتے ہیں۔ میٹرکس کے ایڈیشن میں آپ ایک میٹرکس کے متعلقہ ایلیمنٹ کو دوسرے میٹرکس کے متعلقہ ایلیمنٹ کے ساتھ جمع کر کے حاصل میٹرکس کا متعلقہ ایلیمنٹ حاصل کر سکتے ہیں۔ تو متعلقہ ایلیمنٹ سے مطلب کیا ہے کہ آپ پہلی رو کا پہلا ایلیمنٹ صرف دوسرے میٹرکس کے پہلی رو کا پہلا ایلیمنٹ کے ساتھ جمع کر سکتی ہیں، اور یہی پروسیجر ہم دوسرے روز کے دوسرے ایلیمنٹس کے ساتھ بھی دہراتے ہیں۔ اب آئیے ہم سبٹریکشن کی طرف جاتے ہیں۔ تو سبٹریکشن کے لیے بھی وہی کنڈیشن ہے، یعنی ہم ان میٹریسز کو آپس میں سبٹریکٹ کر سکتے ہیں جن کا آرڈر آپس میں برابر ہو۔ تو ایک بار پھر اگر میں میٹرکس M اور میٹرکس N کو لے لوں اور ان کو آپس میں سبٹریکٹ کروں تو وہ میں اس فارم میں لکھ دیتا ہوں۔ پہلا میں نے میٹرکس M لکھ دی، پہلے میں نے میٹرکس M لکھ دی ہے، اور پھر اس کے بعد میٹرکس N یہاں پہ لکھ دی ہے۔ اب ان میٹریسز کے متعلقہ ایلیمنٹس کو ہم آپس میں منفی کرتے ہیں۔ تو آئیے اس پروسیس کو ریپیٹ کرتے ہیں۔ تو میں 2 سے 21 کو سبٹریکٹ کروں گا، کیونکہ پہلی میٹرکس کی پہلی رو میں جو ایلیمنٹ ہے وہ 2 ہے، اور دوسری میٹرکس کی پہلی رو میں جو ایلیمنٹس ہے وہ 21 ہے۔ اسی طرح حاصل میٹرکس کا دوسرا ایلیمنٹ بنانے کے لیے میں 4 سے 11 کو سبٹریکٹ کرتا ہوں، اور تیسرا ایلیمنٹ بنانے کے لیے 3 سے 9 کو سبٹریکٹ کرتا ہوں۔ پھر دوسرے رو کے لیے 8 سے میں 7 کو سبٹریکٹ کرتا ہوں، 1 سے میں 21 کو سبٹریکٹ کرتا ہوں اور وہ یہاں پہ لکھ دیتا ہوں، اور یہی پروسیجر میں سارے ایلیمنٹس کے لیے ریپیٹ کر دیتا ہوں۔ اور اب اگر میں ہر ایلیمنٹ کے لیے یہ سبٹریکشن کروں تو حاصل میٹرکس یہ بن جاتی ہیں، یعنی میں 2 سے اگر 21 کو سبٹریکٹ کروں تو اس سے -19 آتا ہے، 4 سے 11 کو سبٹریکٹ کروں تو اس سے -7 آتا ہے، 3 سے 9 کو سبٹریکٹ کروں تو اس سے -6 آتا ہے، اور 8 سے -7 کروں تو اس سے 1 آ جاتا ہے، اور یہی چیز میں دوسرے ایلیمنٹس کے لیے اگر دیکھوں تو ایگزیکٹ میرے پاس یہ میٹرکس بن جاتا ہے۔ تو آخر میں ایک بار پھر ریپیٹ کروں کہ میٹریسز کو جمع اور منفی کرنے سے پہلے آپ نے متعلقہ میٹریسز کے آرڈر کو دیکھنا ہے۔ اگر آرڈر آپس میں برابر ہے تو پھر ایلیمنٹ بائی ایلیمنٹ ایڈیشن یا سبٹریکشن آپ دونوں میٹریسز کا کیری کر کے آپ حاصل میٹرکس کو لکھ دیتے ہیں۔ اگر آپ نے ابھی تک صافی میتھس کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ سبسکرپشن کے بٹن کو بھی دبائیں، اور اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو لائک کے بٹن کو دبا کر دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا۔ شکریہ۔